अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं समरीन आदिल। आप सबको मेरे चैनल फूड एंड फन 2057 पर खुशामदीद। आज मैं आप लोगों के साथ एक बहुत ही कारआमद रेसिपी शेयर करूंगी, चिकन निहारी की रेसिपी, और वो भी शान निहारी मसाला यूज़ करके। आज जो हम निहारी बनाएंगे वो बोनलेस चिकन की होगी और बाज़ार के मुकाबले में नहायत मज़ेदार और डिलीशियस बन के तैयार होगी। ये है शान का निहारी मसाला, लेकिन इस पे जो तरीक़ा लिखा है हम इसको फॉलो नहीं करेंगे, बल्कि हम अपने तरीक़े से निहारी बनाएंगे। लेकिन अज्जा या इंग्रेडिएंट्स वही होंगे जो निहारी में शामिल होते हैं, जैसे ऑयल, प्याज, आटा, चिकन, जो इसके नॉर्मल इंग्रेडिएंट्स होते हैं। हमारे मुग़ल बादशाह जो नित नए पकवान के शौकीन थे, और उनके यहाँ शाही बावर्ची और शाही दस्तरखान को बेहद अहमियत हासिल थी। दारुल हुकूमत दिल्ली के जायक़ों में निहारी को एक ख़ास मर्तबा हासिल है। ये गर्म तासीर वाला एक ऐसा पकवान है जो शाही ख़ानदान ने ईजाद किया था। व्यूअर्स, आप मेरी रेसिपी को स्टेप बाय स्टेप फॉलो कीजिएगा ताकि कोई भी स्टेप मिस ना हो। और हाँ, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी इस रेसिपी मौजूद है, आप वहाँ से भी इसको फॉलो कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल से अटैच होने के लिए मुझे सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन पर ऑल नोटिफिकेशन को क्लिक करें ताकि मेरी आने वाली हर न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। वीडियो अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर करना ना भूलें। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले 300 ग्राम चिकन को अच्छी तरह धो के साफ़ कर लें। फिर एक अदद प्याज को बारीक काट लें और इसमें एक बड़ी इलायची और एक दालचीनी ले लें। अब एक भारी तले की आपको पतीली लेनी है जिसमें हम निहारी देर तक पका सकें। 3/4 कप तेल में पहले प्याज, बड़ी इलायची और दालचीनी को फ्राई कर लें। अब चिकन ऐड कर लें और इसको वाइट होने तक फ्राई करें। अब इसमें 1 टेबलस्पून अदरक और 1 टेबलस्पून लहसुन शामिल कर लें। अब 1 से 2 मिनट लहसुन और अदरक को अच्छी तरह भून लें। अब 2 टेबलस्पून सौंफ को एक कपड़े में बांधकर पोटली तैयार कर लें। जब हम दही ऐड करेंगे उसके बाद इस पोटली को सालन में ऐड करेंगे। जब लहसुन अदरक ज़रा सा भुन जाए और इसकी खुशबू आने लगे तो इसमें शान मसाला 1 साशे और आधा साशे यानी 1.5 साशे शामिल कर लें। शान मसाले को 2 से 3 मिनट भूनने के बाद 2 टेबलस्पून भर के दही शामिल कर दें। अब जो हमने सौंफ की पोटली तैयार की थी वो सालन में ऐड कर दें और उसके बाद 2 टीस्पून सौंठ पाउडर शामिल कर दें, क्योंकि असली खुशबू और फ्लेवर इसी मसाले का है जो इस डिश को एक मुनफरद जायका अता करता है। अब 1 से 2 मिनट के बाद 5 से 6 कप पानी सालन में ऐड कर दें, क्योंकि निहारी इसी पानी में पकेगी भी, गोश्त भी गलेगा और इसका शोरबा भी तैयार होगा।
ویورز، آپ نمک ڈالنے میں بہت ہی احتیاط کیجیے گا کیونکہ شان مسالے میں آلریڈی نمک ہوتا ہے اور اس سالن میں کسی بھی پیاز یا ٹماٹر کا استعمال نہیں ہوتا۔ تھوڑا سا نمک بھی بہت زیادہ ہو جاتا ہے۔ اب چکن کو 15 سے 20 منٹ تک گلا لیں اور اسی دوران ہرا دھنیا اور ادرک باریک باریک کاٹ کے رکھ لیں۔ ویورز، جب چکن گل جائے تو اب ہم اس کا بگھار تیار کریں گے۔ جب تیل گرم ہو جائے تو تھوڑا سا ہرا دھنیا بگھار میں شامل کریں گے اور تھوڑا سا ہرا دھنیا سالن میں ایڈ کر دیں گے۔ اب جو ہم نے پہلے سے ادرک کاٹ کے رکھی تھی اس کو بھی بگھار میں شامل کر دیں۔ جب ادرک اور دھنیا تھوڑا فرائی ہو جائے تو آنچ دھیمی کر دیں اور 2 ٹی اسپون شان مسالہ بگھار میں ڈال کر 1 منٹ تک تلیں۔ اور پھر سالن میں ایڈ کر دیں۔ ہری دھنیا کی کوانٹٹی مجھے تھوڑی کم لگ رہی تھی اس لیے میں نے اور ایڈ کر دیا ہے۔ ساتھ میں تھوڑی سی کٹی ہوئی ادرک بھی شامل کر دی ہے۔ اب 4 سے 5 ٹیبل اسپون آٹا 2 کپ پانی میں شامل کر لیں اور چھلنی سے چھان کے سالن میں ایڈ کر لیں۔ شوربہ چیک کر لیجیے کہ پتلا تو نہیں ہے۔ اگر آپ کو پتلا لگے تو دھیمی آنچ پہ سالن کو چڑھا رہنے دیں تاکہ شوربے میں گاڑھا پن آ جائے۔ سالن کو اچھی طرح چلائیں تاکہ آٹا مسالوں کے ساتھ اچھی طرح مکس ہو جائے۔ اب سالن کو ڈش آؤٹ کر لیں اور اس کو ہرا دھنیا اور ادرک اور لیموں سے گارنش کر دیجیے۔ لیجیے، مزیدار نہاری تیار ہے۔ اب آپ مجھے بتائیے کیا یہ کسی بھی پروفیشنل لک سے کم ہے کیا؟ جناب، آپ بھی بنائیے، آج ہی بنائیے اور اپنے بھائی کو، والد کو، ہسبینڈ کو، بہن کو، بیٹے کو، بیٹی کو کھلائیے اور ڈھیر ساری داد اور تعریف وصول کیجیے۔ آپ کو یہ ریسیپی کیسی لگی مجھے کامنٹس باکس میں ضرور بتائیے گا، اور آخر میں بس یہی کہوں گی کہ چینل کو سبسکرائب کریں کیونکہ یہی ہمارا اپریسیشن ہے اور آپ کی محبت ہے۔ اس ریسیپی کو سب کے ساتھ شیئر کریں اور لائک بھی کر دیں، اور ہاں، مجھے یہ بھی بتائیے گا کہ آپ مجھے کس کس شہر سے اور کن کن علاقوں سے دیکھ رہے ہیں۔ خوشی ہوتی ہے مجھے جب یوٹیوب پر اور فیس بک پر آپ کے اچھے خوبصورت سے کمنٹس پڑھتی ہوں۔ آپ سب کا بہت بہت شکریہ خوبصورت سے کمنٹس کرنے کا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ ملتے ہیں پھر ایک نئی یونیک اور مزیدار سی ریسیپی کے ساتھ۔ فی امان اللہ۔